बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम अलैकुम माय लिटिल फ्रेंड्स, मेरे नन्हे मुन्ने साथियों, दोस्तों, आप सभी का इस्तकबाल है आपके इस फेवरेट प्रोग्राम में जिसका नाम है सलाम किड्स फन एंड फेथ। और अब तक तो आपको याद हो गया होगा कि इस प्रोग्राम में हम करते हैं अपने फेथ को हर एपिसोड में स्ट्रॉन्ग और साथ ही साथ करते हैं बहुत सारा फन भी। आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे कि दीन इस्लाम ने हमें कुछ जो रूलिंग्स बताई हैं, कुछ डूज एंड डोंट्स बताए हैं, कुछ येस एंड नोज बताए हैं। यानी कि मैं आपको एक एग्जांपल दूं, ठीक है। जब हमें अपने पेरेंट्स से कोई चीज़ लेनी होती है, कोई बड़ी सी विश हमने की होती है, ठीक है, या कोई छोटी सी भी विश फॉर एग्जांपल की होती है, तो हम अपने पेरेंट्स से जाके कहते हैं, तो वो हमसे क्या कहते हैं कि अगर तुम दिन भर हमारा कहना मानोगे, अगर तुम दिन भर हम जो कुछ कहेंगे वो करोगे और जिन चीज़ों से मना करेंगे वो नहीं करोगे, तो हम वो चीज़ तुम्हें दिला देंगे। राइट? हुआ होगा ना आपके साथ भी ऐसा? एग्जैक्टली मैं भी अपनी बेबीज़ के साथ यही करती हूँ। जब उन्हें कोई चीज़ चाहिए होती है तो मैं ये कोशिश करती हूँ कि वो मेरे कही हुई बातों पे अमल करें और जिनसे मैं उन्हें रोक रही हूँ वो चीज़ें ना करें। सो देन मैं हैप्पी होके शाम में जब वो सारा काम इस तरीके से करती हैं तो वो जो मांग रही होती हैं, फॉर एग्जांपल अगर वो कोई चॉकलेट मांग रही हैं, कोई स्टेशनरी आइटम मांग रही हैं, तो मैं उन्हें दे देती हूँ। ठीक इसी तरीके से अगर हम ये चाहते हैं कि अल्लाह हमारी कोई विश पूरी कर दे, हम कोई दुआ मांग रहे हैं जो बहुत दिनों से मांगे जा रहे हैं मगर वो पूरी नहीं हो रही है, तो फिर हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि जैसे हम अपने पेरेंट्स को ओबे करके उन्हें खुश करते हैं, हम वैसे ही अल्लाह को ओबे करके उसे खुश करें। तो अल्लाह को खुश करने के लिए, उसे ओबे करने के लिए, उसकी इताअत करने के लिए पहले तो ये ज़रूरी है कि जाना जाए कि अल्लाह ने किन चीज़ों की हमें इजाज़त दी है और किन चीज़ों से हमें मना किया है। तो ये जो रूलिंग्स है ना इस्लाम की, इन्हें कहा जाता है अहकाम। क्या कहा जाता है? अहकाम। और आज हम सीखेंगे अहकामे खमसा। अरबी में 5 को कहते हैं खमसा। और इस्लाम ने जो रूलिंग्स हमें बताई हैं, जो रूल्स हमें बताए हैं, उन्हें 5 कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। तो वो 5 कैटेगरीज क्या हैं? सबसे पहले आती है वाजिब, उसके बाद आता है मुस्तहब, उसके बाद आता है हराम, उसके बाद आता है मकरूह एंड लास्टली आता है मुबाह। तो ये है 5 कैटेगरीज। मेरे साथ रिपीट कीजिए। वाजिब, मुस्तहब, हराम, मकरूह, मुबाह, लास्ट में आता है एच, मुबाह। तो ये है 5 कैटेगरीज जिसमें अल्लाह ने हमारे लिए येस एंड नोज की कैटेगरी बनाई हुई है। तो अब आइए इन डिटेल हम जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये वाजिब, मुस्तहब, हराम, ये जो इतने डिफ़िकल्ट वर्ड्स मैं आपको बता रही हूँ, इनका मतलब क्या है। आप सुबह से शाम तक या फिर जब हम मजलिसों में जाते हैं या फिर जब हम अपने क्लासेस में जाते हैं दीनी, वहाँ आप हर वक्त सुनते होंगे ना वाजिब, हराम, मुस्तहब। तो आज मैं आपको इन डिटेल बताती हूँ कि आखिर ये चीज़ें होती क्या हैं, ये कैटेगरीज होती क्या हैं। सबसे पहली कैटेगरी है हमारी वाजिब कैटेगरी। ये वो कैटेगरी है आमाल की, उन एक्शंस की जिन्हें अल्लाह ने हमें कमांड किया है। अल्लाह ने कहा है कि कुछ भी हो जाए आपको ये सारे काम तो करने ही करने हैं। यानी कि वो तमाम काम जिन्हें करने पर अल्लाह ने सवाब रखा है। वाजिब काम जितने भी हैं उन्हें करने पर हमें सवाब मिलता है, और इन्हें नहीं करने पर अगर हम इन्हें अंजाम न दें तो क्या होता है? गुनाह मिलता है। यानी वाजिब काम में दोनों तरफ से हमारे लिए फ़ायदा और नुकसान है। अगर हम करते हैं तो हमें सवाब मिलता है और अगर हम नहीं करते हैं तो हमें गुनाह मिलता है। इन आमाल को कहा जाता है वाजिब आमाल। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारी 5 वक्त की जो नमाज होती है, फज्र, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, ये नमाज़ें वाजिब हैं। इन्हें अगर एक एज आने के बाद आपके सिने बुलूग, यानी आपकी वो एज जिसके बाद आपके ऊपर ये सब वाजिब हो जाता है, उसके बाद अगर आप इन्हें अंजाम नहीं देते हैं तो आपको गुनाह मिलेगा, और अगर अंजाम देते हैं तो फिर आपको सवाब मिलेगा। तो इसी तरीके से अगर गर्ल्स जो हैं वो 9 इयर्स एंड अबव हों या बॉयज़ जो बालिग हो चुके हों, वो माह रमज़ान में रोज़े रखें तो अल्लाह उन्हें सवाब देगा, और अगर न रखें तो उन्हें गुनाह मिलेगा। यानी माह रमज़ान के रोज़े रखना
واجب کیٹیگری میں آتا ہے. اور ایک بہت ہی کامن سا عمل جو ہم روز کرتے ہیں لیکن پتہ نہیں آپ میں سے کتنوں کو پتہ ہے کہ یہ واجب ہے, کسی کے سلام کا جواب دینا. یعنی اگر کوئی ہمیں سلام کرتا ہے تو ہمیں اس کے سلام کا جواب دینا, وعلیکم السلام کہنا واجب ہے. یعنی اگر ہم ایسا نہ کریں تو ہمیں گناہ ملے گا اور اگر ہم کریں تو ہمیں ثواب ملے گا. تو آپ کو سمجھ میں آیا کہ واجب اعمال کیا ہوتے ہیں؟ اسی طریقے سے بہت سارے اعمال ہیں جنہیں اللہ نے ہمارے لیے واجب قرار دیا ہے. انہی میں سے ایک ہے علم کا حاصل کرنا, نالج کا گین کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ علم حاصل کرنا, نالج کے لیے اسٹرگل کرنا ہر مومن مرد اور عورت پر فرض ہے. یعنی اگر ہم اپنی زندگی کو صرف کھیل کود, کھانے پینے, عیش عشرت میں ختم کر دیں تو ہم سے سوال کیا جائے گا, ہمیں گناہ ملے گا, کیونکہ ہمارے اوپر نالج کو گین کرنا, اپنی نالج کو بڑھانا واجب قرار دیا گیا ہے. اور اگر ہم واجب کام کرتے ہیں تو ہمیں ثواب ملے گا. یعنی ہم جب اسکول جاتے ہیں, جب ہم دینیات پڑھتے ہیں, جب ہم قرآن پڑھتے ہیں, جب ہم کہیں سے بھی کوئی بھی علم حاصل کرتے ہیں تو ہمارے لیے اس کا ثواب رکھا گیا ہے. ٹھیک ہے, اب آتی ہے باری ہماری دوسری کیٹیگری آف احکام کی. وہ کیا ہے؟ مستحب اعمال. جس طریقے سے ہم نے واجب اعمال دیکھا کہ ان کو کرنے پر اللہ ہمارے لیے ثواب رکھتا ہے, مستحب اعمال بھی واجب ہی کی طرح ہیں, لیکن مستحب اعمال کو نہیں کرنے میں گناہ نہیں ملتا. سو واٹ از دا ڈفرنس بٹوین واجب اینڈ مستحب؟ واجب کو کرنے میں بھی ثواب ہے, مستحب کو کرنے میں بھی ثواب ہے, لیکن واجب کو اگر ہم نہ کریں, انجام نہ دیں تو ہمیں گناہ ملے گا, مگر مستحب کو اگر ہم انجام نہ دیں تو ہمیں کوئی گناہ نہیں ملے گا. سو دس از دا ڈفرنس بٹوین واجب اینڈ مستحب. کلیئر؟ واجب کرنے پہ ثواب, نہیں کرنے پہ گناہ. مستحب کرنے پہ ثواب, نہیں کرنے پہ گناہ نہیں ملے گا. اب آئیے دیکھتے ہیں مستحب اعمال کے کچھ ایگزامپلس. مستحب اعمال کا سب سے اچھا ایگزامپل ہے نافلہ نماز. جیسے کہ ہم صبح فجر کی 2 رکعت نماز واجب پڑھتے ہیں, ٹھیک اسی طریقے سے اللہ نے 2 رکعت نماز ہمیں فجر کے وقت اور پڑھنے کا حکم دیا ہے جو مستحب ہے, یعنی جسے پڑھا جائے تو بہت سارا ثواب ہے, لیکن اگر اسے نہ پڑھا جائے تو گناہ بھی نہیں ہے. اسی طریقے سے ظہر, عصر, مغرب, عشاء ان کی بھی نافلہ نماز ہوتی ہے. اور امام حسن عسکری علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ہمارا شیعہ وہ ہے جو 17 رکعت نہیں بلکہ 51 رکعت نماز پڑھتا ہے. تو یہ 51 رکعت نماز آئی کہاں سے؟ یہ بنتی ہے واجب نماز اور مستحب نماز کو ملا کے ہر دن کی 51 رکعت. اور اسی میں آتی ہے نماز شب جس کو بہت زیادہ ریکمینڈ کیا گیا ہے, یہ بھی مستحب ہے اور اس کو پڑھنے کا بہت سارا ثواب ہے, لیکن اگر نہ پڑھا جائے تو گناہ نہیں ہے. اینڈ ایک بہت کامن عمل جو ہم روز کرتے ہیں, کسی کو سلام کرنا. ہم جب کسی کو سلام کرتے ہیں تو یہ ہمارے لیے واجب نہیں ہے. اٹ از ناٹ نیسسری فار اس کہ ہم جب کسی سے ملیں تو ضرور بضرور اسے سلام کریں, یعنی یہ واجب نہیں ہے, لیکن اس میں ثواب بہت سارا ہے. آپ کو پتہ ہے سلام کرنے کا, یعنی جب آپ پہلے کسی کو سلام کرتے ہیں, سلام علیکم جب کہتے ہیں یا السلام علیکم جب کہتے ہیں, تو اس کے لیے 99 ثواب آپ کو اللہ دیتا ہے. اور جب آپ سلام کا جواب دیتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو صرف 1 ثواب ملتا ہے کیونکہ وہ واجب ہے. تو واجب کا صرف 1 ثواب رکھا گیا اور مستحب کا 99 ثواب رکھا گیا. لیکن پھر بھی اگر آپ کسی کو سلام میں پہل نہیں کرتے ہیں, آپ پہلے سلام نہیں کرتے ہیں, تو آپ کے لیے گناہ نہیں رکھا گیا. اوکے, تو یہ تھے ہمارے مستحب اعمال کے ایگزامپلس. تیسری کیٹیگری ہے حرام اعمال. حرام اعمال کیا ہوتے ہیں؟ ہم صبح شام سنتے رہتے ہیں نا, یہ حرام وہ حرام. تو آخر یہ حرام اعمال ہیں کیا؟ حرام اعمال وہ اعمال ہیں جنہیں کرنے پر گناہ ملتا ہے اور جنہیں نہ کرنے پر ثواب بھی ملتا ہے. جیسے کہ آپ نے سنا ہوگا الکوہولک ڈرنکس کو پینا, یا پھر میوزک کو سننا, بے حجاب ہونا یا بے حجاب لوگوں کو دیکھنا, یہ تمام چیزیں حرام ہیں. اگر ہم انہیں انجام دیتے ہیں تو پھر اللہ نے ہمارے لیے بہت خطرناک عذاب رکھا ہوا ہے, اور اگر ہم ان سے اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں تو اللہ نے ہمارے لیے بہت سارا ثواب رکھا ہوا ہے. آفٹر حرام باری ہے ہمارے چوتھی کیٹیگری کی, اور وہ ہے مکروہ. جیسے ہم نے دیکھا تھا واجب اور مستحب کا ڈفرنس, ٹھیک اسی طریقے کا ڈفرنس ہے حرام اور مکروہ میں.
मकरूह अमाल वो एक्शंस, वो अमाल हैं जिन्हें करने पर कोई गुनाह तो नहीं है मगर नहीं करने पर सवाब है. फॉर एग्जाम्पल, रात के वक्त खड़े होके पानी पीना. रात के वक्त हमें रेकमेंड किया गया है, हमें कहा गया है कि हम बैठ के पानी पिएं. तो अगर हम खड़े होकर पानी पीते हैं तो हमें कोई गुनाह नहीं मिलेगा, लेकिन अगर हम बैठ के पानी पिएं तो हमें सवाब मिलेगा. इसी तरीके से मकरूह फॉर बॉयज़, खड़े होके अगर आप वॉशरूम यूज़ करते हैं तो वो मकरूह है. बैठ के यूज़ करना आपको सवाब पहुंचाता है. इसी तरीके से माह रमज़ान में रोज़े की हालत में अपने सर को इतना भिगो देना कि जिससे आपको तरी पहुँचे, आपको ठंडक महसूस हो, ये चीज़ें भी मकरूह रखी गई. मकरूह, जैसा मैंने आपको बताया, इन्हें अगर आप करते हैं तो गुनाह नहीं है, लेकिन अगर नहीं करते हैं तो सवाब पहुँचता है. ठीक है, आती है बारी हमारी लास्ट कैटेगरी की, फिफ्थ कैटेगरी की. वो क्या है? मुबाह अमाल. अब ये मुबाह अमाल क्या है? मुबाह अमाल वो अमाल है जो हम सुबह से लेकर शाम तक एवरी डे करते हैं. इनमें ना सवाब रखा गया ना गुनाह रखा गया. जैसे कि बात करना, चलना, सोना, बैठना, उठना, खाना, पीना, ऑल दीज एक्शंस आर कॉल्ड मुबाह अमाल. लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन तमाम मुबाह अमाल को आप मुस्तहब बना सकते हैं. यानी वो तमाम काम जिन्हें करने पर ना आपको सवाब मिलता है ना गुनाह मिलता है, इनको अगर आप अच्छी नीयत के साथ करें तो अल्लाह आपको इसके लिए बहुत सारे रिवॉर्ड्स, बहुत सारी सवाब देता है. जैसे अगर आप सोने जा रहे हो, सोना एक मुबाह अमाल है. आप चाहें तो वज़ू करके बिस्तर पे जाकर इसे एक मुस्तहब अमाल बना सकते हैं और रात भर सोने का आपको सवाब मिल जाएगा. अगर आप किसी से बात कर रहे हो तो ये मुबाह अमाल है, आपको इसका कोई सवाब या गुनाह नहीं मिलेगा. लेकिन अगर आप इस नीयत से किसी से बात करें कि मैं मोमिन का दिल खुश कर दूंगा, अपने फ्रेंड को, अपने पेरेंट्स को या किसी को भी मैं बात करके अच्छी अच्छी बातें करके उन्हें खुश कर दूंगा, तो ये हो गया मुस्तहब अमाल. यानी अल्लाह आपको इसके लिए रिवॉर्ड देगा, सवाब देगा. फिर अगर आप खाना खा रहे हो, खाना खाने का ना कोई सवाब है ना कोई गुनाह है, लेकिन अगर आप ये ख्याल करें कि मैं ये जो खाना खा रहा हूँ ये मैं अल्लाह के लिए खा रहा हूँ कि मेरी बॉडी में ताकत आएगी, फिर मैं नमाज़ पढ़ूँगा, फिर मैं इस ताकत को दूसरों की हेल्प करने के लिए इस्तेमाल करूँगा, तो ये हो जाएगा मुस्तहब अमल. और इससे अल्लाह आपको देगा इसके बदले में बहुत सारा सवाब. यानी मुबाह अमाल को एक अच्छे इंटेंशन के साथ, एक अच्छी नीयत के साथ करके आप मुस्तहब में कन्वर्ट कर सकते हैं. तो ये रहे हमारे अहकामे खमसा. रिपीट आफ्टर मी. क्या क्या है? गुड. सबसे पहले आता है वाजिब, मुस्तहब, हराम, मकरूह एंड फाइनली मुबाह. अब बारी है हमारे इंटरैक्टिव सेशन की. बड़ा सिंपल सा इंटरैक्टिव सेशन है. मैं आपको दूंगी कुछ एक्शंस, आपको बताना है कि ये वाजिब है, मकरूह है, मुस्तहब है, हराम है या मुबाह है. ठीक है, शुरू करें. रेडी, स्टार्ट. सबसे पहला आपका एक्शन है नाफिला नमाज. एग्जैक्टली अभी तो मैंने आपको बताया था. वेरी गुड. नाफिला नमाज है मुस्तहब. इसके बाद अभी माह रमज़ान में आपने आमाले शब कद्र किया था, राइट? 19वीं रमज़ान को, 21वीं रमज़ान को और 23वीं रमज़ान को. तो ये आमाले शब कद्र क्या था? वंडरफुल, मुस्तहब. यानी इसे करने का कितना सारा सवाब है ना, आपने तो सुना ही होगा. तो ये जो छोटा सा अमाल है या ये रात भर जागना है, इसमें कितना सारा सवाब रखा है. लेकिन अगर इसे किसी वजह से कोई ना कर पाए तो गुनाह भी नहीं है, इसीलिए ये है मुस्तहब अमल. अपने वालिदैन की इताअत करना, ओबेइंग योर पेरेंट्स. वेल, वेरी गुड. मुझे लगा था आपको इसका जवाब नहीं पता होगा. वाजिब है, यानी अपने पेरेंट्स की बातों का इनकार करना. वो अगर आपको कुछ करने कह रहे हैं और आप मना कर दें तो आपको अल्लाह इसके लिए गुनाह देगा. मगर पेरेंट्स आपको कुछ कह रहे हैं और आप उसको कर दें तो अल्लाह उसके लिए आपको सवाब भी देगा. इसीलिए ये है एक वाजिब अमल. अब बताइए, खेलना कूदना, प्लेइंग, ये क्या है? करेक्ट, ये है एक मुबाह अमल. यानी कि इसे करने में ना कोई सवाब है ना कोई गुनाह है. ठीक है. अब अभी मैंने आपको इसका एग्जाम्पल दिया था. रात को खड़े होकर पानी पीना, ये कैसा अमल है? करेक्ट, ये है एक मकरूह अमल. यानी रात के वक्त बैठकर पानी पीना सवाब है. अब बताइए, इसका जवाब तो आप सभी को आना चाहिए. लिसनिंग टू म्यूजिक, म्यूजिक को सुनना, हराम हराम हराम, अ बिग नो.
ठीक है। तो वो जो हम रील्स देखते हैं, वो जो हम यूट्यूब पे शॉर्ट्स स्क्रॉल करते रहते हैं, हमें इस बात का पूरा पूरा ख्याल रखना चाहिए कि चाहे वो 30 सेकेंड्स की छोटी सी रील ही क्यों ना हो, अगर उसमें म्यूज़िक है तो वो हराम है और उसके लिए गुनाह रखा हुआ है। लेकिन अगर हम अपने आप को बचा लें तो फिर सवाब भी रखा हुआ है। अब बताइए, ये शायद आपके लिए थोड़ा ट्रिकी हो, गीबत करना, किसी के बारे में बुरी बातें करना। यस, ये हराम अमल है। अल्लाह को नहीं पसंद है कि हम किसी के भी बारे में कोई गलत बात करें, कोई बुरी बात करें, कोई ऐसी बात करें जिससे उसके दिल को चोट पहुँचे, जिससे वो हर्ट फील करे। इसीलिए अल्लाह ने इसको हराम करार दिया है। यानी इसे अगर आप अंजाम देते हैं तो आपको गुनाह मिलेगा। यानी जो हम घर आके कहते हैं ना अपनी मम्मा से, वो बहुत ख़राब लड़की है, वो बहुत ख़राब फ्रेंड है मेरी, उसने तो ऐसा किया, उसने तो वैसा किया। सो दिस इज़ गीबत, ये गुनाह है। वी शुड ट्राई कि हम उनके बारे में अच्छा ख्याल रखें, और अगर उन्होंने हमारे साथ कुछ बुरा किया भी है तो लेट अस फॉरगिव देम, माफ़ कर दें, ठीक है। अब बताइए, माह रमज़ान के रोज़े रखना, इट्स वेरी इजी, वाजिब। माह रमज़ान के रोज़े रखना वाजिब है, यानी इसे करने पर सवाब है और नहीं करने पर गुनाह है। इसी के साथ बारी है हमारे आज के 8 o'clock की। आइए एक वाइट पेपर लेके, ब्लैक एक्रेलिक पेंट लेकर, और कोई पॉइंटी सी चीज़ ले लीजिए, जैसे एक टूथपिक, या मैं इस सिज़र को यूज़ कर लूँगी, या आपके पास कोई ऐसी पेन हो जिसकी इंक ख़त्म हो चुकी हो तो आप उसकी निब को भी यूज़ कर सकते हैं। हम करेंगे आज स्क्रैच आर्ट। देखते हैं कि ये स्क्रैच आर्ट होती क्या है। एक वाइट पेपर ले लिया है, तो बड़े इजी से आपके मटेरियल्स हैं, वाइट पेपर, ऑयल पेस्टल्स, आप चाहें तो वैक्स क्रेयॉन्स भी यूज़ कर सकते हैं, बट बेटर रिजल्ट्स आपको ऑयल पेस्टल्स से आएंगे। कोई भी एक पॉइंटी चीज़, बट प्लीज़ बी वेरी केयरफुल विद पॉइंटी थिंग्स। आप बहुत ख्याल और एहतियात कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा कि कोई बड़ा आपके आसपास हो, या फिर आप कोई पेन ले लें जिसकी इंक ख़त्म हो चुकी हो, या फिर नहीं, पेंसिल मत लीजिएगा क्योंकि उसका कलर आ जाएगा। आप एक टूथपिक ले सकते हैं, दैट इज़ द बेस्ट थिंग। तो हमने ले लिया ये वाइट पेपर। अब निकालते हैं हमारे ऑयल पेस्टल्स, और आपको वाइब्रेंट ब्राइट कलर्स लेके इस पूरे पेज को कर देना है फिल। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, स्टार्टिंग विद दिस ऑरेंज कलर। मुझे तो ऑयल पेस्टल्स बहुत पसंद है, आप भी मुझे बताइएगा आपके फेवरेट क्रेयॉन्स कौन से होते हैं। ये मैंने थोड़ी दूर कर दिया ऑरेंज। अब मैं ले लेती हूँ मेरा फेवरेट कलर, येलो कलर। व्हाट इज़ योर फेवरेट कलर? ये ले लिया हमने येलो। ज़रूरी नहीं है कि कोई पैटर्न बनाया जाए, आप जैसे चाहें, जैसे भी चाहें, सारे कलर्स को बस मिक्स कर दें। कोशिश ये कीजिएगा कि कोई भी वाइट स्पेस ना रह जाए, पूरा का पूरा पेपर जो है वो क्रेयॉन से कवर कर दिया जाए। स्ट्रेस करके कलर कीजिएगा ताकि एकदम डार्क कलर हो और वाइट स्पेसेस कम रहे। अब ले लेते हैं स्काई ब्लू। आप लोग देख रहे हैं स्काई ब्लू और येलो मिक्स होके ग्रीन बन जाता है। इसके बाद ले लेते हैं ग्रीन। फिर पर्पल, पर्पल के बाद पीच, जिसे आप लोग स्किन कलर भी कहते हैं। फिर स्किन के बाद मैं फिर से ले लूँगी अपना फेवरेट कलर येलो। मिक्स इट अप विद सम रेड अगेन। डार्क ब्लू भी ले लेते हैं। डार्क ब्लू को यहाँ कर देते हैं। फिर ले लेते हैं ऑरेंज। फिर कौन सा कलर बचा? ब्राउन। स्काई ब्लू अगेन। कितना कलरफुल लग रहा है ना ये। लेट मी सी योर्स। मुझे भेजिएगा ज़रूर आप लोग। आपको पता है किस नंबर पे भेजना है, राइट? फिर से ले लेते हैं लाइट ग्रीन। एंड अगेन माय फेवरेट कलर येलो।
اب جو تھوڑے تھوڑے سے وائٹ اسپیسز رہ گئے ہیں ہم انہیں کر لیتے ہیں کور. جیسے یہ دیکھیے میرے یہاں پہ بلیو تھوڑا سا بچ گیا ہے, اس کو کر دیتے ہیں فل. تھوڑا سا یلو بھی ہے, اسے بھی کر دیتے ہیں فل. تھوڑا سا پیچ, تھوڑے سے ریڈ نے بھی جگہ چھوڑی ہوئی ہے. اب ہم لیتے ہیں بلیک ایکریلک کلر, اور کیا کریں گے ہم, اس بلیک ایکریلک کلر کی ایک تھن کوٹنگ, ایک پتلی سی لیئرنگ کریں گے ہم اپنی اس پوری پینٹنگ پر. دیکھ رہے ہیں آپ لوگ, لائک دس. بالکل اس طریقے سے ہم کر لیں گے اس پورے پیج کو کور اپنے بلیک ایکریلک کلر سے. اس کے بعد اسٹارٹ ہوتی ہے ہماری اسکریچ پینٹنگ. تو میں اس سیزر کو یوز کر رہی ہوں, آپ ٹوتھ پک لیجیے گا, دیٹ از دا سیفسٹ آپشن, سب سے سیف وہی ہے. تو یہاں ہم لکھیں گے احکام خمسہ. آپ کو اسپیلنگز نہیں آتی ہیں تو میں ڈکٹیٹ بھی کر رہی ہوں, آپ دیکھ کے بھی لکھ سکتے ہیں. ایچ, دیکھ رہے ہیں آپ کتنا کلرفل لگ رہا ہے یہ. کے اے ایم, احکام ڈیش جسے ہم ہائفن بھی کہتے ہیں. ای اسٹینڈس فار اے, خمسہ. کے, دیکھ رہے ہیں آپ لوگ کتنا اچھا لگ رہا ہے یہ. ایچ اے ایم ایس اے. کیا ہے ہمارے احکام خمسہ؟ سب سے پہلا ہے واجب, ڈبلیو اے, ڈبل اے کر دیں, ڈبل اے جے آئی بی, واجب. تو واجب کی کیا خاصیت ہے کہ واجب کو کرنے پہ پوائنٹس بھی ملتے ہیں اور نہیں کرنے پہ گناہ بھی ملتا ہے, رائٹ. واجب کے بعد مستحب, ایم یو ایس ٹی اے ایچ اے بی, مستحب. مستحب کی کیا صفت ہے کہ اس کو کرنے پر ثواب ملتا ہے لیکن نہیں کرنے پر کوئی گناہ نہیں ملتا, تو اس لیے ہم کراس نہیں بنائیں گے. پھر آتی ہے باری حرام کی, ایچ اے آر ڈبل اے ایم, حرام. اس کو نہیں کرنے پر ہمیں ملتا ہے ثواب اور اس کو کرنے پر ملتا ہے ہمیں بہت سارا گناہ. اس کے بعد ہمارا مکروہ عمل, ایم اے کے آر ڈبل او ایچ. مکروہ عمل کو نہیں کرنے پر ملتا ہے ہمیں ثواب اور کرنے پر کوئی گناہ نہیں ملتا. اینڈ لاسٹلی ففتھ ون ہے ہمارے مباح عمل, ایم یو بی ڈبل اے ایچ. ان کو نہ کرنے پر ہمیں کوئی گناہ ملتا ہے, نہ کرنے پر ہمیں کوئی ثواب. ٹھیک, تو یہ رہا ہمارا اسکریچ آرٹ. آئی ایم لونگ دس. مجھے پتہ نہیں آپ لوگوں کو کتنا مزہ آیا, بٹ مجھے تو اسے کرنے میں بہت مزہ آیا. اس میں کلرز بھی تھے, اس میں جو ہے وہ واٹر کلرز بھی تھے, اور اس میں اسکریچ کرنے میں بھی مزہ آیا. اٹ از سو سیٹسفائنگ. اور آپ چاہیں تو اس کو اور انٹرسٹنگ پتہ ہے کیسے بنا سکتے ہیں, جیسے میں نے اس میں ڈفرینٹ پیٹرنس کیے ہیں نا, آپ اس میں رینبو کلر کر سکتے ہیں. تو جب آپ لکھیں گے یعنی جب اسکریچ کریں گے تو وہ رینبو کلر کا لگے گا, ہے نا. مجھے جلدی سے بنا کے بھیجیے تاکہ میں دیکھوں آپ لوگوں نے کتنا اچھا بنایا ہے. لک ایٹ دس. ایسے آٹھ او کلاک کے بعد اب باری ہے ہماری حدیث آف دا ڈے کی, اور الحمدللہ ہم کر چکے ہیں اپنی 18 احادیث یاد. آئی ایم سو پراؤڈ آف آل آف یو. اور آج کریں گے ہم 19ویں حدیث یاد. کیا حدیث ہے؟
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ واجب پر عمل کرنا اور حرام سے پرہیز کرنا ہی بہترین تقویٰ ہے. اب یہ تقویٰ کیا ہوتا ہے؟ آپ بچوں کے لیے میں اسے اگر آسان کر دوں تو اللہ ان تمام مومنین سے پیار کرتا ہے جو متقی ہوتے ہیں، جن کے اندر تقویٰ پایا جاتا ہے. اب یہ تقویٰ ہوتا کیا ہے؟ تقویٰ رسول اللہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ بہت آسان سی چیز ہے. اگر ہم اللہ کی بتائے ہوئے اعمال کو انجام دیں اور اللہ کے منع کیے ہوئے اعمال سے اپنے آپ کو روک لیں تو بس یہی تقویٰ ہے. کتنی خوبصورت حدیث ہے کہ اتنا آسان سا کام کر کے آپ اللہ کی نظر میں بہت محترم، بہت رسپیکٹفل اور بہت لویبل بن سکتے ہیں. تو کیا ارشاد فرماتے ہیں رسول اللہ؟ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ واجب پر عمل کرنا اور حرام سے پرہیز کرنا بہترین تقویٰ ہے. میرے ساتھ ریپیٹ کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں واجب پر عمل کرنا اور حرام سے پرہیز کرنا بہترین تقویٰ ہے. باری ہے ہمارے اسپاٹ لائٹ سیگمنٹ کی، یعنی آپ کے سیگمنٹ کی. آئیے دیکھیں کہ آپ لوگوں نے ہمیں کیا کیا بھیجا ہے. یہ رہے آپ کے آرٹ ورکس. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یو آر سو گڈ. ماشاء اللہ. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Look at this amazing handmade cloud bookmark. With the help of this, we can easily find where we were reading. We can mark one page as well as more than one pages that we had completed or the remaining pages that we will read after getting free. Wassalam wa rahmatullahi wa barakatuh. یہ رہے آپ کے ریسیٹیشنز. سورہ ناس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورہ فلق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. سورہ فیل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. سورة إخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورہ فلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. نادے علی. بسم الله الرحمن الرحيم. نادى اليوم مظهر العجائب تجده عون لك في النوائب كل أمر وضم سنجلي برحمتك يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي. قل هو اللہ احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ ناس. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آئی کانگریچولیٹ آل آف یو. بہت ساری بدھائیاں آپ سبھی کو، بہت مبارکباد آپ سبھی کو. اللہ آپ سبھی کو خوب ترقی دے اینڈ تھینک یو سو مچ
پیرنٹس کو, گارجنس کو, جو اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے تھوڑا سا ٹائم نکالتے ہیں اور یہ ویڈیوز, وائس نوٹس, اپنے فیڈ بیکس ہمیں بھیجتے ہیں. جزاک اللہ. میں لیتی ہوں آپ لوگوں سے ودا. دوبارہ ملوں گی آپ لوگوں سے چینل ون پر سلام کڈز میں سنڈے کو 2:30 بجے. دیکھنا مت بھولیے گا, مجھ سے ملنا مت بھولیے گا. خدا حافظ.